गजा में 15 माह से जारी कत्ल गारत का सिलसिला बंद होने के करीब जंगबंदी के पहले मरहले पर अमल दरामद में इबाम। मुआहदे के मुताबिक जंगबंदी का वक्त सुबह 8:30 बजे का वक्त मुकर्रर था। हमास की जानिब से गजा से इसराइली कैदियों की फहरिस्त जारी करने में ताखीर, कुछ तकनीकी वजूहात की बुनियाद पर ताखीर हो रही है। राब्तों में रुकावट के बायस पैगाम रसानी में मुश्किलात हैं। जंगबंदी मुआहदे पर मुकम्मल अमल दरामद करेंगे, हमास का ऐलान। हमास ने जंगबंदी मुआहदे की शराइत पूरी नहीं की, तर्जुमान इसराइली फौज का इल्ज़ाम। इसराइली वज़ीर आज़म ने जंगबंदी कैदियों की फहरिस्त से मशरूत कर दी। जब तक कैदियों की फहरिस्त नहीं मिलेगी जंगबंदी नहीं होगी। नेतन्याहू ने इसराइली फौज को जंगबंदी से रोक दिया। लुटे पुटे फ़लस्तीनी तबाहाल घरों में वापसी के मुंतज़िर। इसराइल की वहशियाना बमबारी से बस्तियां मिलियामेट, घर, हॉस्पिटल, स्कूल्स और कॉलेजेस खंडर बन गए। अरब मीडिया के मुताबिक इसराइली फ़ौज जनूबी गाज़ा में रफ़ा सिटी से निकलना शुरू हो गई। इसराइली फ़ौज मिस्र सरहद के साथ फौजल राहदारी के साथ मौजूद रहेगी। मुआहदे के तहत 33 इसराइलियों को रिहाई मिलेगी। इसराइल 95 फ़लस्तीनियों को रिहा करेगा। हमास की क़ैद में मौजूद 33 गैरकमालियों की तस्वीर जारी। अगले मरहले में मिस्र के साथ रफ़ा क्रॉसिंग खोली जाएगी। तीसरे मरहले में गजा की तामीरों के मामला तय होंगे। इसराइल जंगबंदी मुआहदे की खिलाफ वर्जी बर्दाश्त नहीं करेगा। हमास ने मुआहदे पर अमल ना किया तो इसराइल दोबारा जंग का हक रखता है। दोबारा जंग छिड़ेगी तो हम नए तरीके और बड़ी ताकत के साथ लड़ेंगे। कोशिश जारी रखेंगे कि हमास की फौजी और हुकूमती सलाहियतों को ख़त्म करें। इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू का गजा जंगबंदी मुआहदे के बाद पहला खिताब। मुल्तान टेस्ट में पाकिस्तान की गिरफ्त मजबूत। वेस्ट इंडीज़ को जीत के लिए 174 रन, पाकिस्तान को 5 विकेटें दरकार। वेस्ट इंडीज़ के बैटर पाकिस्तानी स्पिन के जाल में फंस गए। पाकिस्तान के 251 रन के हदफ में 54 रन। वेस्ट इंडीज़ की आधी टीम पेविलियन लौट गई। साजिद खान और नुमान अली का दूसरे इनिंग में भी एक्शन रिप्ले। बैटर्स घूमती गेंदों का सामना करने में नाकाम। पाकिस्तानी टीम दूसरे इनिंग्स में 157 रन बनाकर आउट हुई। कप्तान शान मसूद 52 रन बनाकर नुमा रहे। मोहम्मद हुरैरा ने 29 और कामरान गुलाम 27 रन बना सके। जोमिल ने 7 खिलाड़ियों को आउट किया। मराकश कश्ती हादसे में जिंदा बचने वाले पाकिस्तानी शहरियों की लिस्ट जारी। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक बच जाने वालों में 21 पाकिस्तानियों की शिनाख्त हुई, जिनके नाम और पासपोर्ट नंबर जारी कर दिए गए। रबात में पाकिस्तान सफारती मिशन मुतासरीन की इमदाद के लिए मुतहरिक है। मुतासरीन के लिए खुराक, पानी, अद्वियात और कपड़ों समेत ज़रूरी सामान का इंतज़ाम किया गया है। हुकूमत पाकिस्तान मराकश हुकाम के साथ करीबी राब्ते में है। मराकश कश्ती हादसे की तहकीकात में अहम पेशरफ। FIA के 20 एहलकारों के खिलाफ तहकीकात शुरू। एहलकारों पर कश्ती हादसे के मुतासरीन की एयरपोर्ट पर मुबैना क्लियरेंस का इल्ज़ाम। फैसलाबाद एयरपोर्ट पर तैनात 8, लाहौर और कराची एयरपोर्ट पर तैनात 6 एहलकार शामिल। तुर्किया और लीबिया के बाद मौरितानिया इंसानी स्मगलिंग का तीसरा और नया रूट है। FIA हुकाम। दौलतकुरम की 4 विलेज काउंसिल में ऑपरेशन की तैयारियां। सिक्योरिटी फोर्सेस ने कई मोर्चों का कंट्रोल संभाल लिया। इलाके में भारी नफरी तैनात। जिला इंतजामिया के मुताबिक बंकर्स मसमारी का अमल ताख़ीर का शिकार है। टल पारा चनाब मेन शाहरा हर किस्म की आमदोरफ्त के लिए बंद। अशिया ज़रूरिया की सप्लाई न होने से आवाम को शदीद मुश्किलात। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का पंजाब के रोड्स की तामीर और मरम्मत माली साल के आखिर तक मुकम्मल करने का हुक्म। तमाम मराकज़ सेहत की तामीर और बहाली का पहला फेज़ 30 जून तक मुकम्मल करने की हिदायत। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की ज़ेर सदद ख़ुसूसी इजलास। पंजाब भर में रोड्स और हेल्थ के डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स का जायज़ा। मरियम नवाज ने कहा, पंजाब भर में राब्ता सड़कों की बहाली और तामीर और मरम्मत से लाखों शहरी मुस्तफ़ीद होंगे। खेता मंडी सड़क की तामीर से मुआशी सरगर्मियाँ भी बढ़ेंगी।
بدقسمتی سے عدلیہ کو ذوالفقار بھٹو کے قتل کے لیے استعمال کیا گیا۔ 40 سال بعد سپریم کورٹ نے مانا کہ ذوالفقار علی بھٹو کو قتل کیا گیا۔ ضیاء الحق کے دور میں لاہور قلعے میں ٹارچر سیلز بنائے گئے تھے۔ لاہور قلعے میں مختلف سیاسی نقطہ نظر رکھنے پر لوگوں کو تشدد کا نشانہ بنایا جاتا تھا۔ جسٹس اطہر من اللہ کا تقریب سے خطاب، کہا جبری گمشدگیوں اور قیدیوں سے متعلق اسلام آباد ہائی کورٹ نے ججمنٹ دی۔ کہا جاتا ہے کہ ملک میں انسان محفوظ نہیں تو جانوروں کی بات کیوں کی جائے؟ جس پر بات کی جاتی ہے قانون تو ایک ہے لیکن فیصلہ کیوں مختلف ہوتا ہے؟ ہمیں اسکول کے دور میں حقیقت سے برعکس پڑھایا جاتا رہا۔ پاکستان میں بہت سی اچھی چیزیں بھی ہو رہی ہیں۔ بانی پی ٹی آئی کو فلاحی منصوبے پر سزا دی گئی۔ شریف خاندان کی طرح پیسہ بیرون ملک منتقل کرنے پر سزا نہیں ہوئی۔ القادر کیس میں پیسہ بیرون ملک نہیں گیا بلکہ پاکستان آیا۔ سزا پر خوشیاں منانے والے جلد ہی پچھتائیں گے۔ القادر یونیورسٹی میں سیرت النبی کی تعلیمات دی جاتی ہیں۔ مشیر اطلاعات کے پی بیرسٹر سیف کا بیان۔ حکومت نااہل لوگوں کے پاس ہے، جمعی اسمبلی میں بیٹھنے کی کوئی خواہش نہیں۔ مولانا فضل الرحمان کے تنقیدی وار۔ 26ویں آئینی ترمیم حکومت کی خواہش پر پاس ہوتی تو بڑی تباہی آتی۔ حکومت کا آئینی مسودہ پارلیمنٹ اور انسانی حقوق کے لیے بہت بڑا خطرہ تھا۔ خیبر پختونخوا آگ میں جل رہا ہے، وہاں حکومت نام کی کوئی چیز نہیں۔ آج سیاست کا مقصد کرسی اور اقتدار کا حصول ہے۔ مضبوط حکومت کے بغیر ملک نہیں چل سکتا۔ معیشت کے اشاریوں سے قوم کو بے وقوف نہیں بنایا جا سکتا۔ سربراہ جے یو آئی کا چارسدہ میں تقریب سے خطاب۔ ڈاکٹر عافیہ صدیقی جو بائیڈن سے صدارتی معافی ملنے کے لیے پر امید۔ عافیہ صدیقی کے ڈاکٹر نے جو بائیڈن سے صدارتی معافی کی اپیل کر دی۔ برطانوی میڈیا کا دعویٰ، عافیہ صدیقی کے ڈاکٹر نے وکیل کے ذریعے بائیڈن سے معافی دینے کا مطالبہ کیا۔ صدر جو بائیڈن اب تک 39 لوگوں کو صدارتی معافی، 3989 افراد کی سزائیں کم کر چکے ہیں۔ نائجیریا میں آئل ٹینکر الٹ گیا، آگ لگنے سے 70 افراد ہلاک، متعدد زخمی۔ ٹینکر الٹتے ہی پیٹرول سڑک پر پھیل گیا۔ پولیس کے روکنے کے باوجود لوگوں کی بڑی تعداد پیٹرول جمع کرنے پہنچ گئی۔ اچانک دھماکہ ہو گیا۔ گزشتہ سال اکتوبر میں بھی ریاست جیگوا میں ایسا ہی حادثہ ہوا تھا جس میں 147 افراد ہلاک ہوئے تھے۔ نومنتخب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی حلف برداری کی تقریب کل ہوگی۔ امریکہ میں شدید سرد موسم کے باعث ڈونلڈ ٹرمپ کی حلف برداری کی تقریب انڈور ہوگی۔ ٹرمپ کیپٹل ہل کے سامنے اوپن ایئر کی بجائے بلڈنگ کے اندر روٹنڈا ہال میں اپنے منصب کا حلف اٹھائیں گے۔ ٹرمپ نے سوشل میڈیا پر اپنے پیغام میں کہا، ملک میں سرد موسم کے باعث عوام کو مشکل میں نہیں ڈالنا چاہتے۔ اس سے قبل 1985 میں صدر ریگن کی حلف برداری کی تقریب بھی سرد موسم کے باعث روٹنڈا ہال میں منتقل کی گئی تھی۔ اور بلوچستان کے مختلف علاقوں میں بارش اور برف باری، کوئٹہ، خانوزئی، پروجیکٹ ٹاپ پر برف باری، قلعہ عبداللہ اور وادی زیارت میں بھی سفید چادر اوڑھ لی۔ وادی نیلم میں برف باری کا سلسلہ شروع۔ ویسٹ ویلی کی مین شاہراہ سمیت متعدد رابطہ سڑکیں بند۔ اسلام آباد، مئی اور گلیات میں بھی بادل برسنے کا امکان۔ پشاور، چترال، دیر، سوات میں بھی بارش متوقع۔